जब इंसान समझता है ना नेमत अल्लाह की तरफ से है, फिर वो झुक जाता है, वो डरता है, फिर वो कहता हो यार वो फलाना बंदा मुझसे ज़्यादा सियाना है, उसके पास इतने पैसे नहीं हैं, मुझे अगर अल्लाह ने दिए हैं तो उसका फजल है। मुझे ना कहानियाँ नहीं सुनानी चाहिए। मेरे रसूल पाक ना आला अखलाक की बात करते, ऊंची बात करते। एक शख्स आ गया हुजूर से मिलने, बुखारी में हदीस की असल मौजूद है। अरब के लोग चूंकि अपने गुलामों पर रोब बड़ा डाल के रखते थे, प्रेशराइज करके रखते थे। ये तरीका होता था कि वो आवाज़ ना निकाले। मतलब गुलाम ने अगर जानवर छाँव में नहीं बांधा, धूप में है तो मार पड़ जाती थी, क्यों नहीं बांधा। और अगर उसने कभी बांध दिया ना तो फिर भी मारते थे, कहते थे तो इतना सियाना हो गया तूने पूछा ही नहीं, मर्जी कर दी तूने। एक मिजाज होता है प्रेशराइज करना, परेशान करना। और आज भी मैंने ये अंदाज देखा है, पर गरीबों के लिए, गरीबों के लिए, अमीरों के लिए नहीं है। यानी वो चलो वजीर तो एक तरफ रह गए, पीरों का बड़ा बुरा हाल है। इल्ला माशाअल्लाह, वो भी मुरीद तगड़ा हो तो रंग और है, बंदा माड़ा हो तो अंदाज और है। ये ठीक नहीं। इकबाल कहते हैं खुदा बंदा ये तेरे सादा दिल बंदे किधर जाए, खुदा बंदा ये तेरे सादा दिल बंदे किधर जाए। दरवेशी भी अय्यारी है, शहनशाही भी अय्यारी, सारे अय्यार मकार हो गए। मेरे अजीज नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में वो शख्स आया और उसने आकर के ना हुजूर से सलाम लिया, तो उसने सहाबा को भी नबी पाक का अदब करते देखा, पर वो समझ नहीं ना सका कि ये अदब है। इस पर मजबूर नहीं किया नबी पाक ने, किसी पर कोई ऐसी पाबंदी नहीं, उसने अदब करते देखा। तो चूंकि उसने बादशाह देखे थे, वो डरने लग गया और कांपने लग गया। हुजूर ने फरमाया क्यों डरते हो? क्योंकि वो दूर से आया था, मुल्क शाम से। तो वो अर्ज करने लगा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं ना मदीने की रियासत के सरबराह के पास आया हूँ। डर लगता है कोई ऐसी बात ना हो जाए, आप नाराज हो जाए। माड़ा बंदा बेचारा मुफ्त के रोब में आ जाता है कई दफ़ा, और हुजूर को तो अल्लाह ने रोब दिया है, सरकार का तो असली रोब है। यहाँ तो बाज गरीब मुफ्त के रोब में भी आ जाते, डर रहा है। अब हुजूर उसे थपकी भी दे देते, बात समझा भी देते तो बात ठीक थी, लेकिन वो बात तो दूर चली गई। पता है हुजूर ने क्या फरमाया? फरमाया सुन भाई, तू किसी रियासत के सरबराह के पास नहीं आया, तू तो उस बेटे के पास आया है जिसकी माँ गोश्त के खुश्क टुकड़े खा के भी गुजारा कर लेती। तो गरीब माँ का बेटा हूँ, गरीब माँ का। हुजूर ने बतलाया कि किसी इखलाक ये है कि किसी शख्स को आप किसी प्रेशर में ना डालें, उसे परेशान ना करें। आपका वजूद, आपकी तबीयत किसी के लिए बोझ का बायस ना बने। मैंने अपनी ज़िंदगी में एक इरादा किया हुआ है, उसके लिए मुझे नींद भी कम करनी पड़ती है। मैंने देखा कि जब किसी को बुलाया जाता था ना, खतीब साहब को, पीर साहब को, तो बड़े बड़े फ़ोन करने पड़ते थे, कितने पहुँचे हो, कितने आ गए हो, बाहर जाना पैंता सी, बंदे परेशान हो जाते थे। मैंने ये कहा है कि अगर किसी ने कहा है ना 2 बजे, तो वहाँ 2 बजे से 5 मिनट पहले जाना। सानू टेंशन जितनी मर्जी हो, सामने वाले ने लाना हो। ऐसी बात की समझ आ रही है? होता क्या है, नहीं आपका तो खैर कोई ऐसा लेट नहीं हुआ, अल्लाह आपको जज़ा दे, और मेरे खुशी है आप नमाज पढ़ रहे थे, ये खुशी है। और बड़ी खुशी है कि आपने जल्दी से नमाज पढ़ ली, वरना अल्लाह खैर करे। वैसे मैं को थोड़े जो भी वेखे जिन्हें नहीं पढ़ी, चलो केड़ा तुसा किसी ना गल करनी है। एक बात याद रखना, कोई नहीं अजर मिलेगा महफिल में आने का, बिल्कुल। ऐसे अपने आप को झूठी तसल्लियाँ ना दिया करो। फ़र्ज पहले है और नफल ये कोई कहानी नहीं कि आप महफिल बड़ी तगड़ी कराएं और फलाना काम। मुझे एक दफ़ा एक साहब ने कहा जी 22वीं महफिल है या 21वीं है, आपको बुलाना है, पहले फ़लाँ बुज़ुर्ग आए, फ़लाँ आए, फ़लाँ आलिम आए। तो मैंने कहा नमाज़ पढ़ते हो? कहने लगा नहीं, दुआ करें। तो मैंने कहा आज के बाद ना किसी को बताना कि इतने उलमा को मैंने दावत दी है, वो कहेंगे इतने मौलवी मिल के भी इसे नमाजी नहीं बना सके। तो इसलिए ये असल पे आए,
کیا مطلب؟ اس کا مطلب ہے کہ نماز پڑھی نہ جائے اور باقی سارے کام کیے جائیں؟ نماز اصل ہے، نماز روح ہے، اور حضور ناز سے بھی بڑے راضی ہوتے ہیں، پر میرے نبی نے فرمایا نماز تو میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ تو جب تو نماز پڑھتا ہے حضور کی آنکھیں ٹھنڈی ہوتی ہے، یہ تو کر نہیں رہا اور باقی تو ادھر ادھر بھاگتا پھرے، تو یہ اضافی بات۔ تو میرے عزیز، ایک تو حضور نے ہمیں یہ اخلاق دیا ہے کسی کو تکلیف نہ دیں، کوشش کریں۔ ایک دفعہ نا ایک صحابی نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا میرے گھر کھانے کے لیے آئیں۔ اس نے دیکھا کہ حضور پر بظاہر کچھ آثار ہیں بھوک کے، کئی دنوں سے کھانا نہیں کھایا۔ چہرہ دیکھا اس نے تو بندے گنے حضور کے پاس کتنے بیٹھے ہیں، تو 4 لوگ بیٹھے تھے۔ اس نے فٹافٹ گھر جا کے کہا 5 لوگوں کا کھانا پکا دیں۔ 5 لوگوں کا کھانا پک گیا۔ آپ وہ حضور کو دعوت دینے آئے۔ آپ کو پتہ ہے آج کل لڑکے والوں نے جہیز مانگنا چھوڑ دیے، پتہ جی کہ نہیں؟ میں تم خبر دے رہے ہیں، یاد رکھیا۔ وہ کہندے نے اسی جہیز نہیں لینا، بس تسی 600 منڈے جی بچے بندے دی روٹی پکا چھڑنی، 600 دی تے روٹی مینیو اسی دیاں گے۔ وہ ویکھو جی وہ منڈے نے روز آنا ہے تے منڈے دے یاراں نے تے گھروں نہیں روٹی لبدی، کبھی نہیں کھائی۔ آپ کبھی دیکھیں بیٹی کے باپ کو، وہ کھانے والی لائنوں پہ یوں پھر رہا ہوتا ہے جیسے کوئی بندہ پاگل ہو گیا ہے، دعائیں کراتا ہے، پیر صاحب دعا کرنا اور میری عزت رہ جائے، کتے روٹی نہ تھوڑ جائے۔ ساری زندگی کے تانے بیٹی کے، کیوں تکلیف دیتے ہو کسی کو؟ گھر روٹی نہیں ملتی، دعائیں کراتے پھرتے ہیں۔ دعائیں والا دیوانوں کی طرح بیچارہ وہ کناتوں کے اندر پھرتا ہے کہ یا اللہ روٹی پوری ہو جائے۔ غریب آدمی ہوں، بیٹی نے گھر جانا ہے، پھر ایک دیکھ ساتھ بھی بھیجنی پڑتی ہے۔ ساتھ بھیجو گے تو عزت رہے گی، وہ گھر کھانا نہیں کھاتے ہم، کیوں تکلیف دیتے ہو کسی بیٹی کو؟ کیوں ہم پریشان کرتے ہیں؟ کیوں اس طرح کی آزمائشوں میں ڈالتے ہیں جس سے سامنے والا بیچارہ آزمائش میں آ جائے؟ حضرت ابو شعیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے ساتھ 4 لوگوں کو گن کے گئے، کھانا گھر میں پکوا کے واپس آ کے عرض کی حضور روٹی پک گئی آ جائیں۔ جب وہ واپس آئے تو ایک صحابی اور آ گئے تھے زیارت کے لیے، وہ بھی اٹھ کے ساتھ چل دیے۔ پتہ ہے حضور نے فرمایا، نبی پاک مالک ہے ہماری جانوں کے، حضور مالک ہے، مالک۔ حضور کے لیے تن من دھن ہر شے قربان تھی غلاموں کی۔ حضور 5 کیا 100 بندہ لے جائیں تو بسم اللہ کریں صحابہ، لیکن نبی کریم نے اصول دیا، اخلاقی عالیہ کی بلندی سکھائی۔ اس صحابی کے گھر کے دروازے کے قریب جا کے حضور نے فرمایا بھئی 5 بندوں کا تم نے کھانا پکایا تھا، یہ جو شخص آئے ہیں یہ اپنی مرضی سے آئے ہیں، میں نے دعوت نہیں دی، اگر تم اجازت دو تو یہ اندر آئیں گے ورنہ یہ واپس جائیں گے۔ تم اگر اجازت دو، کسی کو تکلیف دی جا سکتی؟ ہمارا حال یہ ہے کہ ہمیں خبر کا پتہ بھی نہیں ہوتا کہ فلانے نے یہ کیا ہے کہ نہیں کیا، لیکن الزام گھر بیٹھے بیٹھے الزام لگا دیتے۔ گھر بیٹھے میں ایک جگہ پہ بیٹھا تھا، وہ کہنے لگے جی ایڈی چھیتی پیسے کمائے نہیں جا سکتے، کوئی رولا ہے بھائی۔ اور میں نے کہا کیا؟ رب تو فرماتا ہے وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، میں وہاں سے دے دیتا ہوں کہ بندے کا گمان بھی نہیں ہوتا۔